परसों DGSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो फिर पूछा गया आपसे कि जनाब आप आज इमरान खान को एंटी स्टेट कह रहे हैं और रियासत दुश्मन कह रहे हैं, गद्दार कह रहे हैं, तो यही बात तो आपने मोहतरमा फातिमा जिन्ना को भी कही थी। ये तो आप पूरी की पूरी हिस्ट्री है। आपने तो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, मुहसिन पाकिस्तान, एक गैर सियासी शख्सियत, साइंसदान, जिन्होंने आपको ये ताकत बख्शी, जौहरी मुल्क बनाया पाकिस्तान को, आपने तो उसको भी नहीं बख्शा। उस शरीफ आदमी को भी आपने कहा ये एंटी स्टेट है, सिक्योरिटी रिस्क है। उस डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को जिसकी पूजा करनी चाहिए थी। इंडिया में क्या हुआ? इंडिया में जिस साइंसदान ने, डॉक्टर अब्दुल कलाम ने भारत को जौहरी ताकत दी, उन्होंने उसको इंडिया का सदर बनाया। इंडिया का सदर बनाया डॉक्टर अब्दुल कलाम को। हमने डॉक्टर कदीर खान के साथ क्या किया? हमने उसको गद्दार डिक्लेयर कर दिया। लेकिन पाकिस्तान के अवाम ने उनके जनाजे में शिरकत करके बताया कि आपका जो बयानिया है, आपकी जो गद्दार साज फैक्ट्री है, वो उन्होंने रद्द कर दी। ये है सूरत हाल। असल मसला क्या है? असल मसला ये है कि आप लोग 75-78 साल से आप लोग कहते हैं कि कोई और हीरो नहीं है, इस मुल्क का कोई और हीरो नहीं होना चाहिए। आपने ना किसी फिल्मी शख्सियत को हीरो बनने दिया, ना किसी प्लेयर को हीरो बनने दिया, और ना किसी साइंसदान को, ना किसी जर्नलिस्ट को। आपने किसी को हीरो बनने ही नहीं दिया। और जो हीरो सामने आया, आपने पाकिस्तान को हीरोज की मक्तलगाह बना दिया है। कत्लगाह, हीरोज को कत्ल कर दो। जबकि हीरोज कौमों को इकट्ठा रखते हैं, यकजा रखते हैं, सॉफ्ट इमेज होते हैं। हीरोज नहीं होंगे तो क्या होगा? आपको, आपने अपनी हरकतों की वजह से आपने कहा सिर्फ हम हीरो हैं। इस तरह से आपको हीरो कोई तस्लीम नहीं करेगा। अगर आप आइन भी तोड़ेंगे, कानून भी तोड़ेंगे, बुनियादी इंसानी हकूक पामाल करेंगे और आप कहेंगे आपको हीरो माना जाए, आपको हीरो कोई नहीं मानेगा। अगले 100 साल भी आपको कोई हीरो नहीं मानेगा। उसके लिए कारनामा सर अंजाम देना पड़ेगा। क्यों जान लालक जो हैं उनकी कौम रिस्पेक्ट करती है, जान लालक शहीद की। कर्नल शेर खान, क्यों लोग उसको सैल्यूट करते हैं। मेजर अजीज भट्टी को क्यों शहीद को सैल्यूट करते हैं, क्यों लोग इज्जत करते हैं। शबीर शरीफ को क्यों करते हैं। इन सब को, शहदा को सैल्यूट क्यों करते हैं? इसलिए कि उन्होंने कुर्बानियां दी हैं। क्यों कोई जनरल वहीद काकड़ को बुरा नहीं कहता? आज भी वो जिंदा सलामत हैं, 82 साल के हैं, आज भी वो जिंदा मौजूद हैं। क्यों उनको कोई बुरा भला नहीं कहता? जनरल जहांगीर करामत को कोई क्यों बुरा नहीं कहता? जनरल आसिफ नवाज जंजियों को कोई बुरा क्यों नहीं कहता? वो इसलिए कि उन्होंने कोई गलत हरकत नहीं की। जिस डिक्टेटर ने आइन तोड़ा, जुल्म किया, सिर्फ उसको बुरा कहते हैं। फौज को बुरा कोई नहीं कहता। आप ये डिक्टेटर्स फौज के पीछे छुपते हैं जाके। जिसने आइन तोड़ा, जिसने इक़्तिदार पे कब्जा किया, जिसने जुल्म किया, उसको लोग आज भी उसको तनकीद का निशाना भी और याहिया खान जैसे शख्स से नफरत करते हैं। आप उठते हैं और जनरल बाजवा अपनी इख्तितामी तकरीर में याहिया खान का डिफेंड करता है और उसको हीरो मानता है और उसको कहता है कि जनाब वो हमारा था। तो उसके बाद फिर आप खुद सोचें कि आप अपने इंटेलेक्चुअल को सोचें कि कौम क्या सोच रही है और आप क्या सोच रहे हैं। ये सब कुछ हो रहा है मामला। तो आगे आज बढ़ते हैं जी। तो लिहाजा अब 1st PMLA जो हैं हमारे PMA लॉन्ग कोर्स, उनके पहले फारिगुल तहसील ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद अहमद, ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद अहमद
اور یہ میرے سامنے ان کا 97 ایئرز اولڈ ہے، وہ 97 سال ان کی عمر ہے. بریگیڈیئر محمود احمد ہیں، فرسٹ پی ایم اے لانگ کورس، اور اس وقت میرا خیال ہے چل رہا ہے کوئی 86 87 88 لانگ کورس چل رہا ہے. تو یہ پہلے پی ایم ایل اے لانگ کورس، پی ایم اے لانگ کورس کے پہلے فارغ التحصیل ہیں بریگیڈیئر احمد محمود، 97 ایئرز اولڈ. وہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا میں نے کب اللہ تعالیٰ کے پاس چلے جانا ہے، اور میرا یہ پیغام ہے، ہو سکتا ہے یہ آخری پیغام ہو جنرل عاصم منیر صاحب کے لیے. اور وہ یہ کہتے ہیں تمام فوج کے لیے، اور جنرل عاصم منیر صاحب اس وقت چیف ہیں، ان کے لیے پیغام ہے کہ جو حلف اٹھایا ہے آپ نے اس کی پاسداری کریں، اس کی پاسداری کریں، اور آئین پاکستان کو تسلیم کریں، اور پاکستان کے عوام کو اس کی مرضی اور منشا اور اس کے مینڈیٹ کا احترام کریں اگر پاکستان کو آپ نے ترقی اور خوشحالی کی طرف لے کر جانا ہے. یہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد محمود کا انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کروایا ہے، اور پاکستان کے عوام کے بغیر انہوں نے کہا کہ کچھ بھی نہیں ہے. آئین کا کہا ہے، آئین کی تابع داری کریں، جو آپ نے آئین حلف اٹھایا ہے اس کی اور آئین پاکستان کی. یہ 97 ایئرز اولڈ ہیں، اور اس کے بعد جتنے بھی ہمارے ریٹائرڈ فوجی جرنیل ہیں ان کی ایک تنظیم، ان کو بھی بولنے نہیں دیا جاتا. انہوں نے پریس کانفرنس میں آ کے بولنا چاہا، وہ پریس کانفرنس اٹھا دی گئی. جنرل ندیم انجم، جنرل امجد شعیب، ان کو گھر سے اٹھا لیا گیا. اس کے بعد راول پنڈی جو ہے وہ ان کے گھروں میں فوج بھیج دی گئی. یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور ہو رہا ہے، یہ معاملہ ہے. اب آتے ہیں پشاور جلسہ آج ہوا، اور پشاور جلسے میں بھرپور طریقے سے واضح طور پر 2-3 باتیں کی گئی ہیں. اور پہلے ذرا سنیے کہ وہاں پہ کیا کہا ناصر عباس صاحب نے. سنیے. جنہوں نے پریس کانفرنس کی، ڈی جی آئی ایس پی آر کے چہرے پر بوکھلاہٹ لکھی ہوئی تھی، اس کا ایک ایک جملہ بول رہا تھا یہ اندر سے ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں، یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، یہ ہار چکے ہیں. آپ نے انہوں نے جو بھی اس میں باتیں کی ہیں ساری درست ہے، لیکن نام عمران خان کا نہیں، ان ڈاکوؤں کا لکھ دیا جائے جنہوں نے عوام کا مینڈیٹ لوٹا ہے، جنہوں نے عمران خان کو بے گناہ جیل میں ڈالا ہوا ہے.